पिछले दिनों सऊदी हुकूमत ने भारत से हिंदुओं, मुशरिकों, सिखों और गलीज तरीन नजस मुशरिकों को बुलाकर मस्जिद नबी का दौरा करवाया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मस्जिद नबी शरीफ सिर्फ सऊदियों के बाप की तो नहीं है। सोशल मीडिया पर ये चल रहा है कि इनकी ये वीडियो देखने के बाद सऊदी अरेबिया की तरफ से जो है वो बड़ा सख्त एक स्टेप लिया गया और उन्होंने कहा कि भेजो इनको वापस। पाकिस्तान बड़ा कह रहा है कि साहब ये तो गलत हो गया, ये तो बहुत बड़ा अन्याय हो गया साहब, ये तो नाइंसाफी हो गई, सब कुछ सब मतलब सभी बेकार हैं, छोड़ के पाकिस्तान। स्मृति ईरानी जी हिंदू धर्म से हैं, वो मक्का मदीना होकर के आई हैं, तो ये सनातनियों के लिए बहुत प्राउड वाली बात हुई है। ये जो आप कह रहे हैं कि क्या ये जो सऊदी अरेबिया है वो बाप लगता है इनका, तो इन तमाम जगहों का बाप कौन है? आप हैं। हमारी स्टेट की कोई एग्जिस्टेंस नहीं है बुनियादी तौर पे सिवाय एक मजहबी वो टू नेशन थ्योरी। मॉरिशस की जो कैबिनेट डिसीजन है उसमें ये कहा गया है कि 2 आवर्स ब्रेक फॉर पब्लिक ऑफिशियल्स ऑफ हिंदू फेथ जिस दिन अयोध्या में राम मंदिर की होगी। इसकी इतनी औकात है, ये हमें बताएगा सेक्युलरिज्म के बारे में। भारत सेक्युलर इसलिए है क्योंकि 84% हिंदू यहाँ पे रहता है। मॉरिशस के अंदर हिंदुइज्म बहुत ज़्यादा है और कहा जाता है कि तकरीबन 48% जो पॉपुलेशन है वो हिंदुइज्म, सो आधा मुल्क ऑलमोस्ट जो है वो हिंदुइज्म पे बिलीव करता है। ज़ैद हामिद साहब ना बेचारे वो बहुत ही ज़्यादा उनका दिल जल के खाक हो चुका है इस बात पर कि सऊदी अरेबिया ने स्मृति ईरानी साहिबा को जो वहाँ पे बुला के वहाँ पे मस्जिद नबी का दौरा करवा दिया है। नमस्कार दोस्तों जब से हमारी माइनॉरिटीज मिनिस्टर स्मृति ईरानी जी ने सऊदी अरब में मदीना का विजिट किया है, उसके बाद से लगातार पाकिस्तानी सऊदी अरब को गालियां दे रहे हैं। इसी दौरान पाकिस्तान के ही एक जिहादी जो खुद को डिफेंस एनालिस्ट कहते हैं ज़ैद हामिद ने हिंदुओं के खिलाफ और सऊदी अरब के खिलाफ बहुत ही खराब लैंग्वेज का इस्तेमाल किया और उन्होंने कहा कि मक्का मदीना सऊदी अरब का बाप का नहीं है, जिसके बाद से दोस्तों उनका ये स्टेटमेंट काफ़ी ज़्यादा वायरल हुआ और उसके बाद सऊदी अरब ने एक स्ट्रॉन्ग रिएक्शन दिया है पाकिस्तान को लेकर के। और अब ये देखना इंटरेस्टिंग होगा कि सऊदी अरब क्या करता है पाकिस्तान के खिलाफ। कहीं पिछली बार की तरह सऊदी अरब पाकिस्तान को पैसे देने से मना ना कर दे। और दोस्तों इसके साथ साथ कुछ सऊदी अरब के लोग पाकिस्तान को भिखारी कह करके अपने यहाँ से भगा रहे हैं। तो चलिए इसी पर आगे पाकिस्तानी मीडिया का रिएक्शन देखते हैं। ज़ैद जमान हामिद साहब, आपको पता है पाकिस्तान के कितने बड़े वो डिफेंस हैं। कभी वो बंदूक पकड़ के वो भागते फिर रहे होते, निशाने बांधते हुए नजर आ रहे होते, सब कहते हैं तो फलस्तीन जाने की तैयारी कर रहे हैं। कभी फिर लगता है कि तीसरी आलमी जंग जो स्टार्ट होने वाली है इसमें जाने की तैयारी कर रहे हैं। लेकिन इस बार उनके हाथ में तो बंदूक नहीं है, लेकिन उन्हें अपनी जुबान से जो तोप चलाई है, सबसे पहले तो जो उन्होंने लैंग्वेज इस्तेमाल की उसको मैं कंडेम करती हूँ कि किसी भी इंसान, मजहब, कम्युनिटी या कंट्री के खिलाफ है ऐसी लैंग्वेज आप इस्तेमाल कर रहे हैं कि जो सुनने के भी लायक नहीं है। लेकिन जो उन्होंने सवाल किया है तो पायन ए तुसी होंदे कौन हो, यानी मेरा तो सवाल ये होगा कि ज़ैद साहब क्या आप सऊदी अरेबिया से सवाल कर सकते हैं, इस उसमें आप वो हैं। और फिर ये कि उनका ये कहना कि सऊदी अरेबिया ये इन मुकद्दस मकामात का बाप तो नहीं है, मस्जिद नबी का बाप तो नहीं है वो, तो पायन ये सिर्फ इन जगहों का ही बाप नहीं, सऊदी अरेबिया तो ताड़ा भी बाप है। लेकिन इस मुद्दे पर आने से पहले मैं जरा आपको सुनवाना चाहती हूँ, दिखाना चाहती हूँ कि उन्होंने क्या कहा है। लेकिन जो सबसे ज्यादा रूहानी तकलीफ मुझे जिस बात की हुई है वो ये कि पिछले दिनों सऊदी हुकूमत ने भारत से हिंदुओं, मुशरिकों, सिखों और गलीज को बुलाकर मस्जिद नबी का दौरा करवाया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मस्जिद नबी शरीफ सिर्फ सऊदियों के बाप की तो नहीं है, ये तो पूरी उम्मत की इमानत है। सैयदी रसूलुल्लाह का मकाम है। पूरी मुसलमान दुनिया खामोश क्यों है इसके ऊपर? किसी ने सऊदियों को चैलेंज क्यों नहीं किया? पूरी दुनिया में कोई मुसलमान आलिम दीन भी नहीं है जो खड़ा होकर कहे कि ये जुल्म तुम क्यों कर रहे हो, तुम कैसे कर सकते हो और तुम्हें हक नहीं है और तुम सैयदी रसूलुल्लाह के खिलाफ जा रहे हो। और सैयदी ने तो फरमाया था कि ये मुशरिक मस्जिद हराम के नजदीक ना पहुंच सके, तुम इनको मस्जिद हराम के अंदर लेकर चले गए। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। हम गुस्ताखी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे पूरी दुनिया में तूफान बर्पा करते रहते हैं। ऐसे ऐसे हंगामे पाकिस्तान में किए गए कि जनाब फ्रांस के सफीर को निकालो तो ये कर दो तो वो कर दो। जरा थोड़ा सा करें ना सऊदियों के खिलाफ भी।
ذرا نکالیں نا ان کے سفیر کو بھی باہر, ذرا کچھ کریں کہ یہ کیا ہمارے لیے صرف معیشت اور تجارت ہی ضروری رہ گئی ہے کہ روزہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جتنی بھی حرمتی کرتے رہے, ہم صرف اس لیے چپ رہے کہ ہمارے لوگ وہاں ملازمت کرتے ہیں اور ہمیں ان سے پیسہ ملتا ہے. تو ٹھیک ہے, پھر انتظار کرو اللہ کے حکم کا. جب تمہارے اوپر غزہ جیسی بمباری ہوگی تو شکایت نہیں کرنا پھر تم اللہ سے, پھر تم اس قابل نہیں ہو ایسی قوم کے جن کو اللہ سنبھال کر رکھے. پھر اللہ تم کو تبدیل کرے گا. یستبدل قوم غیرکم ولا تضرہ شیئا, تم کچھ بھی نہیں بگاڑ سکو گے اللہ, تو بدلے گا تم کو, چاہے تم کو مودی کے ذریعے بدلے یا بیماری کے ذریعے بدلے. زید صاحب تو رو ہی پڑے ہیں, مطلب وہ تو زارو قطار رو رہے ہیں, وہ پٹ رہے ہیں, انہوں نے ماتم شروع کر دیا. اور ان کا کہنا یہ ہے کہ دیکھو تم لوگوں کو پھر پہنچے وہ کہاں پر ہے, مودی پہ. بات پھر مودی تے آئی ہے. انہوں نے کہا ہے کہ تم لوگوں کو پھر مودی بدلے گا, کیونکہ مودی بدل رہا ہے, کیونکہ مودی نے بدل کے دکھا دیا ہے. تو وہ وہی بات کریں, کہہ رہے ہیں اچھا ٹھیک ہے پھر تم لوگوں کو نا وہ صحیح ہے, صحیح کرتا ہے وہ مودی, وہ تم ہی بدلے گا, اور وہی بدل رہا ہے. مان لیا ہے انہوں نے زید حامد صاحب نے. لیکن میرا سوال زید صاحب سے یہ ہے کہ پائن یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ کیا یہ جو سعودی عربیہ ہے وہ باپ لگتا ہے ان کا, تو ان تمام جگہوں کا باپ کون ہے؟ آپ ہیں. وہ صرف ان جگہوں کا ہی باپ نہیں ہے سعودی عربیہ. سعودی عربیہ تہاڈا بھی باپ ہے, ساڈا بھی باپ ہے. یعنی جو قرضہ لیتا ہے نا جس سے, سر دیکھیں نا آپ اس طرح کی بات کرنا. زید صاحب کو یہ معلوم ہے, کیا زید حامد صاحب کو یہ پتا ہے کہ سعودی عربیہ سے آپ کتنا قرضہ لیتے ہیں؟ آپ سعودی عربیہ کے احسانوں تلے دبے ہوئے ہیں. وہ آپ جب بھی, ابھی میں دیکھ رہی تھی کہ پاکستان نے یو اے ای کو یا سعودی عربیہ کو اپنا قرضہ رول اوور کرنے کے لیے ایک بار پھر کہا ہے, جس کے آگے آپ کشکول لے کے پھر رہے ہو. تسی پائن پوری دنیا سے تسی کشکول پھڑ کے پھر رہے جے ہیں جی. تو ان کی باتیں دیکھیں ذرا. اور سب سے پہلے تو جو میں نے یہ بات کی کہ اتنی گندی آپ نے لینگویج اور زبان استعمال کی, آپ ان کو نجس, منحوس اور کیا کیا بول رہے ہیں, منافق اور مشرک. اچھا خود سے ہی نا ایسی ایسی آیتیں اور وہ نکال کے لے آتے ہیں کہ ان کو پتہ ہے کہ ڈھونڈنا تو کسی نے ہے نہیں جا کے, تو وہ کہہ دو جو ہے نا. ایسی اس قسم کی بے وقوفانہ گفتگو جس میں آپ جس کنٹری کے قرضوں تلے دبے ہوئے ہیں اس کو آپ منہ اٹھا کے یہ کہہ رہے ہیں کہ تم کیا باپ لگتے ہو, تم پیو ہو. تو کون پیو ہے, کون ہے اس جگہ کا مالک, آپ مجھے بتائیے. اچھا وہ کنٹری جس کے لیے وہ یہ باتیں کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ ہائے ہے مسلم امہ کہاں ہے, کدھر ہے, کیا کوئی دیکھ نہیں رہا اس کو, کوئی تو روکے. تو وہ لوگ دیکھیں کہاں پہنچ گئے. زید حامد صاحب کو یہ اندازہ ہے کہ سعودی عربیہ اور انڈیا کی ٹریڈ کتنی بڑی ہے, سعودی عربیہ اور انڈیا کے تعلقات کیسے ہیں. مودی صاحب جب سعودی عربیہ تشریف لے کر جاتے ہیں تو وہاں پر ان کا استقبال کیسے کیا جاتا ہے, ان کو کیسے ویلکم کیا جاتا ہے, ان کو پھولوں کے ہار کیا, ان کو سونے کے گولڈ کے ہار کیسے پہنائے جاتے ہیں. یو اے ای میں جب وہ گئے تو کیسے ان کو ویلکم کیا گیا. اور ان کنٹریز نے جن کی زید حامد صاحب یہ باتیں کر رہے ہیں, یہ تمام عرب کنٹریز, مسلم کنٹریز, انہوں نے بڑے سے بڑے سول ایوارڈز دیے ہوئے ہیں انڈیا کے پرائم منسٹر نریندر مودی کو. ذرا کتنے بیٹھے ہو تسی, آپ کی طرف وہ یہ دیکھتے ہیں تو کہتے ہیں بھکاری آ گئے. کیا ہوا ہے ابھی عرب کنٹریز اور مسلم کنٹریز نے, زید صاحب انہوں نے آپ کو یہ کہا ہے کہ پلیز اپنے ملک کے بھکاریوں کو روکو, ہمارے ملک میں آ کے جو ہے یہ دیکھو کیا انہوں نے جو ہے ات چکی ہوئی ہے, تو ان کو جیلوں میں بھرنا پڑتا ہے, تو باقی ہماری جو ہے وہ جگہ ہی ختم ہو جاتی ہے کہ ہم اپنے لوگوں کو اس کے اندر ڈالیں. وہ پاکستانی بھکاری بھرے ہوئے ہوتے ہیں, تو وہ جہاز بھر بھر کے آپ کے بھکاری وہاں پہ کشکول پکڑ کے جا رہے ہیں.